देखें, एक गुनाह को आदत ना बनाएं, लड़ते रहें, फाइट करते रहें, ठीक है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि मे बी यू रिटर्न टू दैट सिन, रिलैप्स हो जाता है ना, बट रिलैप्स को सेटल डाउन ना होने दें। हदीस में आता है कि जब एक इंसान को बुरा अमल करता है ना, तो काला धब्बा उसके दिल पे लग जाता है, और अगर वो फ़ौरन कुछ अच्छा अमल कर लेता है, रिपेंट कर लेता है, तो वो रिमूव हो जाता है। लेकिन अगर वो उसको सेटल डाउन होने देता है, गिव अप कर देता है, ठीक है, नदामत अच्छी चीज़ है, लेकिन शैतान क्या करता है, वो इतना नादिम कर देगा, इंसान की विल पावर ही मार देगा। बहुत से लोग कहते हैं पता नहीं अल्लाह ने मुझे माफ़ कर दिया कि नहीं कर दिया है। शैतान ये भी वसवा डालता है ना, लोगों से बड़ी बड़ी गलतियाँ हुई होती हैं। पीपल आर इन रिग्रेट। जब तक तू मुझे पुकारता रहेगा और मुझसे तौबा करता रहेगा, आई शैल फॉरगिव यू फॉर वॉट यू हैव डन एंड आई शैल नॉट माइंड। मैं तुझे माफ़ करता रहूँगा। आदम के बच्चे, अगर तेरे गुनाह इस लेवल के भी हो जाएं कि वो आसमान तक पहुँच जाएं, यानी उनको जब क्वांटिफाई किया जाए तो वो आसमान तक पहुँच जाएं तेरे गुनाह, और तू मुझसे तौबा कर ले, मुझसे माफ़ी मांग ले मौत से पहले, तो मैं तुझे माफ़ कर दूंगा। ऐ आदम के बच्चे, अगर तू मुझसे मुलाकात करता है और अंबार लगे हुए हैं तेरे गुनाहों के, लेकिन तूने मेरे साथ किसी को शरीक नहीं किया और तू तौहीद में खालिस था, तो मैं भी उसी ग्रेटनेस से तुझे माफ़ करूँगा जितने ग्रेट तेरे सिन। अल्लाह की लीनियंसी के बारे में आपको बताता हूँ कि देखें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक इंसान नेकी का इरादा करता है, तो अल्लाह ताला फरिश्तों को कहता है कि एक रिवॉर्ड लिख दो, सिर्फ इरादे पे। और अगर वो नेकी कर ले, इरादे के बाद कर ले, तो अल्लाह क्या कहता है, 10 से मल्टीप्लाई कर दो। और अगर एक शख्स बुराई का इरादा कर लेता है, तो अल्लाह ताला फरिश्तों को क्या कहता है कि अभी ना लिखना। ये मैं आपको कॉन्टेक्स्ट बता रहा हूँ इस हदीस का। और अगर वो बुराई कर लेता है, तो अल्लाह कहता है एक लिखना, एक बुराई लिखना। यानी आप सुभान अल्लाह, अल्लाह की लीनियंसी चेक करें कि नेकी पे अल्लाह कह रहा है 10 से मल्टीप्लाई कर दो, बुराई करने पे अल्लाह कह रहा है अभी एक ही लिखना। और हदीस में आता है कि अगर वो बंदा उस बुराई से रिपेंट कर लेता है, तो अल्लाह उस बुराई को ख़त्म भी कर देता है और उसको नेकी में तब्दील कर देता है। सुभान अल्लाह। तो देखें, दिस इज़ द लीनियंसी ऑफ आवर लॉर्ड। लेकिन ऑन दी अदर हैंड देखें, एक गुनाह को आदत ना बनाएं, लड़ते रहें, फाइट करते रहें, ठीक है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि मे बी यू रिटर्न टू दैट सिन, रिलैप्स हो जाता है ना, बट रिलैप्स को सेटल डाउन ना होने दें। हदीस में आता है कि जब एक इंसान को बुरा अमल करता है ना, तो काला धब्बा उसके दिल पे लग जाता है, और अगर वो फ़ौरन कुछ अच्छा अमल कर लेता है, रिपेंट कर लेता है, तो वो रिमूव हो जाता है। लेकिन अगर वो उसको सेटल डाउन होने देता है, गिव अप कर देता है, ठीक है, नदामत अच्छी चीज़ है, लेकिन शैतान क्या करता है, वो इतना नादिम कर देगा, इंसान की विल पावर ही मार देगा, ठीक है। तो इसलिए उसको इस लेवल पे आप हैबिट ना बना लेना कि वो इतना सेटल डाउन हो जाए, वो सिन विद इन द हार्ट, एंड यू स्टार्ट लविंग द सिन सो मच एंड यू आर वेटिंग फॉर द सिन। तो अपना ना तज़किया करते रहें, बैठा करें और कहें ये गुनाह है, मैं क्या कर रहा हूँ या मैं क्या कर रही हूँ, सोचा करें इस पे, और अल्लाह से पनाह मांगा करें कि चलो, एक तो है पर्सनल सिन, एक है किसी दूसरे से भी करवाना। सुभान अल्लाह, कितने मुझे इनबॉक्स में सवाल आते हैं, बच्चियां पूछ रही होती हैं कि जी वो लड़का हमसे जो है वो गुनाह करवाना चाहता है, फिज़िकल रिलेशन चाहता है, तस्वीरें चाहता है। भाई, तुम अपना भी डैमेज कर रहे हो, उसका भी कर रहे हो, ये तो डबल डबल गुनाह है ना। एक है कि बंदा पर्सनल खुद कुछ सिन कर रहा है, तो इंसान है, गुनाह होते हैं। ऑब्वियसली आज का दौर ऐसा है, हाइपर सेक्सुअलाइज सोसाइटी है, लेकिन बैठ के सोचा करें, अपने बारे में भी सोचा करें, उसके बारे में भी सोचा करें, ठीक है। और मत उसको आदत बनाएं, सेटल डाउन मत होने दें। कोई नेक अमल कर लें, अल्लाह से दुआ कर लें, ठीक है ना, घबराएं नहीं। आगे का ना सोचें गुनाह छूटेगा नहीं छूटेगा, आगे किसने देखा है, क्या पता रात को आपको मौत आ जाए, तो कम से कम आप तौबा तो करके सोए होंगे ना। क्या पता नेक्स्ट दिन आपने देखा है कि नहीं देखा है। कितने एक्सीडेंट्स हो रहे हैं आजकल, ठीक है, हमें तो नहीं पता कब अल्लाह ने लिखा हुआ है, अल्लाह माफ़ करे। इसलिए आगे की मत सोचें, उसको सेटल डाउन कर लें, उस गुनाह को, ठीक है, और अल्लाह से माफ़ी मांग लें, तौबा कर लें, इस्तग़फ़ार कर लें अल्लाह से, और अपना तज़किया ज़रूर करते रहें। जहाँ आपको रियलाइज़ हो कि ये गुनाह है, ये गलत अमल है, मैंने लड़ना है, मैंने गिव अप नहीं करना है, ठीक है। ये है वो क्वालिटी तव्वाबीन की, ये लड़ने वाली क्वालिटी, फाइटर, बी अ फाइटर, दिस इज़ हुम अल्लाह लव्स।
یہ کہیں نہیں اللہ نے کہا کہ اللہ کو وہ لوگ سے محبت ہے جو گناہ کرتے ہی نہیں، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا، بلکہ اللہ نے کہا ہے کہ اللہ کو محبت ہی توابین سے ہے جو فائٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، سو بی اے فائٹر۔ تو اس حوالے سے میں انشاءاللہ کچھ آپ کے سامنے احادیث رکھتا ہوں، ویری موٹیویشنل انشاءاللہ۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں اللہ نے مجھے معاف کر دیا کہ نہیں کر دیا ہے، شیطان یہ بھی وسوسہ ڈالتا ہے نا، لوگوں سے بڑی بڑی غلطیاں ہوئی ہوتی ہیں، پیپل آر ان ریگریٹ، یا تو کوئی بڑی ہی زیادتی انہوں نے کسی کے ساتھ کی ہوتی ہے، یا جو ہے نا ان سے کوئی ریلیشن شپ میں زیادتی ہوئی ہوتی ہے، آ، کسی کو بہت یوز ایبیوز کیا ہوتا ہے، اینڈ پیپل آر ان ریگریٹ، یا لٹرلی پیپل آر ان ریگریٹ کہ ہم نے کیوں نہیں اپنی بہنوں کو انہیریٹنس دی، اور ہم نے جو ہے کسی کا مال ہڑپ کر لیا، ہم نے کسی کو دھوکہ دے دیا، تو دیر آر آل سارٹس آف ریگریٹس آبویسلی۔ بٹ دیکھیں، اللہ کا وعدہ ہے کہ ایک انسان اگر نادم ہو کے اللہ کے ہاں توبہ کرتا ہے، اور اگر اس کا گناہ کسی حقوق العباد ریلیٹڈ گناہ ہے اور اس شخص سے بھی معافی طلب کرتا ہے، وہ معاف کرے یا نہ کرے اس کا مسئلہ، لیکن وہ اس آل سنسیریٹی میں جا کے اس سے معافی مانگ لیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے بھی معافی طلب کرتا ہے، اور کوشش کرتا ہے ان کو کمپنسیٹ کرنے کی جس حوالے سے زیادتی ہوئی ہو، تو یقین کریں ایسے لوگ اللہ محبت کرتا ہے ایسے لوگوں سے، ٹھیک ہے، یہ تو خوشخبری ہے، تو اچھی بات ہے۔ تو یہ مت سوچا کریں زیادہ کہ اللہ نے معاف کر دیا کہ نہیں کر دیا، ایز لانگ ایز آپ نے اللہ کے حکم پہ چلتے ہوئے سنت کے مطابق ایک گناہ سے توبہ کی، اور جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریقے بتائے ہیں، اور آپ نیکی کے کام میں بڑھ رہے ہیں، تو انشاءاللہ یہ ایک سائن ہے کہ اللہ نے آپ کو معاف کر دیا ہے، کیونکہ آپ میں ندامت بھی ہے اور آپ نیکی کی طرف قدم بڑھا رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ اٹ سیلف ایک سائن ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہیز ایکسیپٹیڈ یور توبہ، اس لیے موو فارورڈ، آگے بڑھیں، ٹھیک ہے، یہ ہے اصل میں بات۔ تو حدیث ہے انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا کہ اللہ دی آلمائٹی سیڈ، حدیث قدسی ہے، او سن آف ایڈم، اے آدم کے بچے، سو لانگ ایز یو کال اپون می اینڈ آسک فار می، جب تک تو مجھے پکارتا رہے گا اور مجھ سے توبہ کرتا رہے گا، I shall forgive you for what you have done and I shall not mind، میں تجھے معاف کرتا رہوں گا۔ او سن آف ایڈم، اے آدم کے بچے، were your sins to reach the clouds of the sky and were you then to ask forgiveness of me, I would forgive you۔ آدم کے بچے، اگر تیرے گناہ اس لیول کے بھی ہو جائیں کہ وہ آسمان تک پہنچ جائیں، یعنی ان کو جب کوانٹیفائی کیا جائے تو وہ آسمان تک پہنچ جائیں تیرے گناہ، اور تو مجھ سے توبہ کر لے، مجھ سے معافی مانگ لے موت سے پہلے، تو میں تجھے معاف کر دوں گا۔ او سن آف ایڈم، اے آدم کے بچے، ور یو ٹو کم ٹو می ود سنز نیئرلی ایز گریٹ ایز دی ارتھ اینڈ ور یو دین ٹو فیس می اسکرائبنگ نو پارٹنر ٹو می، آئی وڈ برنگ یو فارگیونیس نیئرلی ایز گریٹ ایز اٹ۔ اور اے آدم کے بچے، اگر تو مجھ سے ملاقات کرتا ہے اور انبار لگے ہوئے ہیں تیرے گناہوں کے، لیکن تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا اور تو توحید میں خالص تھا، تو میں بھی اسی گریٹنس سے تجھے معاف کروں گا جتنے گریٹ تیرے سن ہیں۔ جیسے کہتے ہیں نا کہ اللہ جتنی میرے گناہ ہیں جو انبار لگے ہوئے ہیں، اس سے زیادہ بڑھ کے تیری مرسی ہے، تیرا رحم ہے، تو مجھے معاف فرما دے۔ لیکن یہاں سے یہ مت سمجھیے گا کہ گناہ کرنے چاہیے۔ ایک ہے کہ گناہ انسان جان کے کر رہا ہے، ایک ہے کہ انسان جو ہے وہ مجبور ہو جاتا ہے، اور زیادہ تر گناہ جو ہے نا وہ انسان مجبوری میں ہی جاتا ہے اس طرف، اللہ معاف کرے۔ لیکن کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ انسان نا پھر ان کو عادت بنا لیتا ہے، اس کے کنٹرول میں ہوتے ہیں، لیکن وہ سٹل اپنے نفس پہ قابو نہیں رکھ پاتا، اور وہ ایکشن نہیں لے رہا ہے جن ایکشن سے وہ گناہوں سے نکلے گا، پھر اس کا سوال ضرور ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ جیسے دنیاوی معاملات کے لیے دیکھیں ہم کتنے ایکشنز لیتے ہیں، ہم کتنی ایفرٹ کرتے ہیں کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے، تو گناہ چھوڑنے کے لیے بھی ایفرٹ ہے، اور وہ ایفرٹ کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے۔ بٹ یہ حدیث اتنی سبحان اللہ، اس میں ہمارے لیے انکریجمنٹ ہے۔ آپ دیکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اللہ کہتے ہیں کہ اگر تمہارے گناہ آسمان تک بھی بھر جائیں، کوانٹیفائی اگر انہیں کیا جائے، تو پھر بھی میں معاف کروں گا، پھر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے معاف کر دے گا، اور اگر وہ قیامت والے دن بھی گناہوں کے انبار لے کر آتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اس کا عقیدہ ٹھیک تھا،
اس نے شرک نہیں کیا، اس نے شریک نہیں کیا کسی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ، تو اللہ ضرور اس پہ بہت مرسی کرے گا۔